कुरान हदीस हम खुद नहीं समझ पाते हैं, अपने अंदर इतनी सलाहियत नहीं है, खुद समझने जाएंगे तो इधर उधर निकल जाएंगे, जैसे बहुत सारे निकल गए। मोहम्मद लुकमान बरक से मैं रमजानुल मुबारक में कुरान तर्जमा के साथ पढ़ना चाहता हूँ, आप रहनुमाई फरमाएं कि किस मुतरजम की तिलावत करूँ। शुक्रिया। बिल्कुल किसी मुतरजम की तिलावत आपने नहीं की, ये बात याद रखें। हाँ, बंदा जब कुरान का तर्जुमा उठा के इसमें गौर व खौफ शुरू करेगा, ये गुमराही का दरवाजा खुलेगा। नहीं जाने मन, कुरान करीम इतना लावारिस नहीं है कि आप इसको बगैर कुरान के माहिर के पढ़ना शुरू कर दें। डॉक्टरी मेडिकल की किताब आप बगैर माहिर के नहीं पढ़ते, तो कुरान करीम बगैर माहिर के आप क्यों पढ़ेंगे? तर्जुमा आपके लिए नहीं है, ये तालिब इल्म के लिए, ये अंडर कंस्ट्रक्शन आलिम के लिए। साहब ने कहा आप तर्जमे से पढ़े, मैं कहता हूँ सिर्फ तर्जमे से कभी कुरान को मत पढ़िएगा, आप हिदायत की तरफ नहीं आएंगी बल्कि गुमराही की तरफ चली जाएंगी। कि तिलावत कुरान करना तो हर बंदे का हक है, लेकिन अगर वो तिलावत के साथ तर्जुमा भी पढ़ना चाहता है तो उसे चाहिए वो किसी आलिम की ज़ेरे निगरानी पढ़े। फ़ायदा है, बग़ैर उस्ताद के नुकसान भी है। ज़रा तसव्वुर करें एक लम्हे के लिए कि एक गैर मुस्लिम आपसे आकर ये कहे कि तुम्हारी ये मुकद्दस किताब कुरान पाक बराह रास्त मत पढ़ो वरना इधर उधर निकल जाओगे। आप उस शख्स को क्या जवाब देंगे? यकीनन आप उससे ये कहेंगे कि ये अल्लाह का दुश्मन है, मुझे बेकाना चाह रहा है, कुरान करीम तो हिदायत की किताब है, इसको पढ़कर तो मुझे तौहीद समझ में आती है, अल्लाह का तारुफ होता है, हिदायत मिलती है, गुमराही और कुफ्र से निजात मिलती है। उल्टा ये बंदा शैतान है जो कि मुझे इस हिदायत की किताब से दूर करके अपनी तालीमात देना चाहता है। अब ज़रा तसव्वुर करें कि यही काम कोई मुसलमान आलिम दीन अपनी आवाम के साथ करे और उनको ये कहे कि कुरान पाक को बराह रास्त मत पढ़ो, हदीस को बराह रास्त मत पढ़ो वरना तुम गुमराह हो जाओगे। वो शख्स जिसकी हम इज़्ज़त इसीलिए करते हैं, उसको मिंबर पर बिठाते हैं ताकि लोगों को अल्लाह के दीन की तबलीग करे, अगर वो अपनी आवाम को ये बातें करेगा तो क्या इसका दिफा करना चाहिए या फिर उसकी इस्लाह की कोशिश करनी चाहिए? और बिल्कुल यही काम मौलाना इलियास कादरी साहब भी कर रहे हैं। मैं पहले भी कह चुका हूँ कि इनकी नीयत के अंदर मुझे कोई शक नहीं, वो एक नेक और शरीफुन नफ्स इंसान है, लेकिन अपनी जहालत और कम इल्मी के अंदर जो गुमराही वो लोगों के अंदर फैला रहे हैं वो बहुत ही ख़तरनाक है। ऐसी ऐसी बिदात इन्होंने दीन के अंदर दाखिल की हैं कि अल्लाह की पनाह। केला छीलने का मदनी तरीका, पीली चप्पल के फ़ायदे, खीरा काटने का मदनी तरीका, स्पार्क से बचने का तरीका, पेट्रोल के बरकत का वजीफ़ा, दादा साहब की घोड़ी का वजीफ़ा वगैरह वगैरह। पीले जूते से फिक्रें कम होती है, टेंशन कम होता है, और ब्लैक शूज से टेंशन बढ़ता है। अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। भजन यार क्या कर रहे हैं? ये तो वजन लोग केले हैं ना, तो बेटे यूं रखेंगे ना तो ये वजन से या ये दबकर तो पिचक जाएंगे। अच्छा, आपने देखा होगा ये ठेले वाले बेचने वाले तो ये अगर वो करे तो ये रखते हैं। तो अच्छा, फिर मैंने इनके मुंह किबले की तरफ कर दी, फिर मैंने इनके मुंह किबले की तरफ कर दिया, किबला इस तरफ है ना, तो किसी हर चीज का मुंह किबले की तरफ हो सके तो रखना चाहिए। अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। इसको डोरी में डालकर कहीं मतलब मुनासिब जगह पर लटका, अर्थ की जगह पर हाथ रख दे, ठीक है जी, और पढ़े दादा साहेब की घोड़ी। कोई बुजुर्ग होंगे, बोले खीरा बेचारा इतना प्यारा प्यारा, और इसको प्यारा कौन नहीं बोले सब्ज सब्ज। अच्छा, अब इस बेजर खीरे को बस लगे रहते हैं तो छीलते रहते हैं, और इसका सब्ज सब्ज छिलका जो लोग सर पे सब्ज बांधते हैं ना वो भी कचरा कुंडी में डालते हैं। इनकी अजीब मंतिक उल्टी है कि यही सब्ज रंग सर पे चढ़ाते हैं, यही सब्ज रंग इसको कचरा कुंडी में डालते हुए इनका हाथ जरा नहीं कांपता। अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। तो भैया फिर खीरे का क्या करें? हाँ, खीरे का मैं इसको धो ले, धो कर इसको बस काट ले, जरूरत निकाल दी, बाकी गोल गोल कतले बना ले इसके, या लंबाई में इसकी फांक बना, लंबाई की फांक ज्यादा आसान है। तो मशवरा देता हूँ कि स्कूटर पे डबल सवारी पर बैठे हैं तो ये देख लें कि वो गंदा जहन तो नहीं बनता, बदन बिल्कुल चिपक के बैठते हैं। ट्रिबल तो तोबा तोबा, आप तो समझदार आदमी कभी करेगा नहीं। ट्रिबल सवारी इतना खतरनाक, ये चिपक कर बैठते हैं, और स्पार्किंग नहीं होती हो ये बहुत मुश्किल है। क्या बोला तूने? और स्पार्किंग नहीं होती हो ये बहुत मुश्किल है, बिल्कुल, यानी कि ऐसा नहीं क्या करें। ये सब कुछ दीन नहीं है बल्कि दीन इस्लाम का मजाक है जो कि ये लोग अपनी कम इल्मी के अंदर बना रहे हैं। और आप इमेजिन करें कि गैर मुस्लिम इसको देखकर क्या तासुर लेते होंगे। वो कौम जो कि पहले ही सालों साल कुरान पाक को नहीं खोलती, सिर्फ कसम खाने के लिए या फिर बेटी की शादी पर इसको बरकत के लिए इस्तेमाल करती है, आप उसे ये बताएंगे कि तुम्हारा इसको बराह रास्त पढ़ना तुम्हें गुमराह कर देगा, तो क्या वो कभी भी इसे खोल कर पढ़ने के बारे में सोचेंगे भी सही? कभी भी नहीं। और ये बिल्कुल वही तरीका है जो कि इससे पहले यहूदी रब्बई और ईसाई पादरी भी अपना चुके हैं, क्योंकि इन लोगों ने भी अपनी आवाम को यही कहा था कि आम लोग नापाक होते हैं, तुम्हें अल्लाह तक पहुंचने के लिए पाक लोगों की ज़रूरत है, ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो कि अल्लाह के साथ राब्ते में रहते हैं, और वो हम लोग हैं क्योंकि हम अल्लाह के ख़ास बंदे हैं। हम पर नवाजिशें करो, हमारी मुठ्ठियाँ गर्म करो, हमें नजराने ला कर दो, और हम अल्लाह से तुम्हारे लिए दुआ करेंगे। अब इसका नतीजा ये निकला कि बंदे और अल्लाह का ताल्लुक़ ख़त्म हो गया और इनके दरमियान रब्बई और पादरी आ गए, और ये अपनी आवाम को जो कुछ भी कहते थे इनका हुक्म अल्लाह के हुक्म के बराबर दर्जा रखता था, और कोई भी इन पर सवाल नहीं कर सकता था, क्योंकि उस दौर के अंदर आम आवाम को ना तो तौरात पढ़ने की इजाज़त थी और ना ही बाइबल।
عام لوگوں کو جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا یا کوئی سوال ہوتا تو انہی عالم دین کے پاس جا کر ان سے سوال کرتے، اور یہودی عالموں کے بارے میں تو اللہ پاک فرماتا ہے کہ ان لوگوں نے صرف دنیا کے مال کی خاطر اللہ پاک کی آیتوں کو یا تو بیچ دیا یا پھر ان کو بدل دیا۔ مثال کے طور پر اللہ پاک نے تورات کے اندر سود کو حرام قرار دیا تھا، لیکن یہودی علماء کرام نے اپنی عوام کو یہ جائز قرار دے دیا، اور اسی وجہ سے اللہ پاک نے قرآن کریم کے اندر ان یہودی علماء کو علماء سو کہہ کر مخاطب کیا۔ اسی لیے ایک بار ایک مشہور صحابی حضرت عدی بن حاتم طائی جو کہ کرسچن سے مسلمان ہوئے تھے، انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کر عرض کیا کہ قرآن پاک کی ایک آیت مجھے بہت پریشان کرتی ہے اور اس کا مطلب مجھے سمجھ میں نہیں آتا۔ قرآن کریم کی سورہ توبہ کی آیت 31 کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے، جس کا مفہوم ہے کہ عیسائیوں نے اپنے پادریوں کو اپنا رب بنا لیا تھا، لیکن اے اللہ کے رسول ہم نے تو کبھی ایسا نہیں کیا، کبھی بھی اپنے پادریوں کو رب کا درجہ نہیں دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ کیا ان کی کہی ہوئی ہر بات پر آنکھیں بند کر کے تم لوگ یقین نہیں کرتے تھے؟ جس چیز کو وہ حرام کہتے تم اس کو حرام مان لیتے، اور جس کو وہ حلال کہتے تم اس کو حلال مان لیتے، ان سے کوئی سوال نہ کرتے۔ عدی بن حاتم طائی نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول بالکل ایسا ہی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی تو ان کو رب مان لینا ہے، یعنی اللہ کے حکم کی جگہ ان کے حکم کو ترجیح دینا۔ اور آج بھی مسلمانوں کے اندر یہ لوگ یہی چاہتے ہیں کہ مسلمان قوم ان کو انہی پادریوں اور ربیوں کی طرح اندھا دھند مان لے، کبھی قرآن و حدیث کو خود سے نہ پڑھے، ورنہ ان کی اجارہ داری، ان کے چندے اور نذرانے خطرے کے اندر پڑ جاتے ہیں، اور اسی لیے یہ اپنے لوگوں کو کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھو ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے۔ دراصل ان کی نظر میں جو چیز گمراہی ہے دراصل وہ ہماری ہدایت ہے۔ جو لوگ بھی میری اس طرح کی تنقید پر دلائل دینے کی بجائے گالم گلوچ کرتے ہیں، کوئی لاجیکل جواب نہیں دیتے، میں ان سے بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ کل بروز قیامت آپ کی قبر کے اندر آپ خود جواب دیں گے، صرف اور صرف آپ، کوئی دوسرا آپ کی قبر کے اندر آپ کو بچانے کے لیے نہیں آئے گا۔ پھر قبر میں منکر نکیر کو یہ دلائل دیتے رہنا کہ وسیلہ کیا ہوتا ہے، قرآن پاک کیوں نہیں پڑھا، اس پر عمل کیوں نہیں کیا، اور کیوں گمراہی کی موت میں مر گئے۔ اسی جہالت کی وجہ سے آج ہماری قوم کی یہ حالت ہو چکی ہے کہ ہر جگہ پر بدعت، گمراہیاں، توہم پرستی عام ہو چکی ہیں، مزاروں پر سجدے ہو رہے ہیں، بزرگان دین کی من گھڑت کرامات سنا کر ان کو پیغمبروں اور معاذ اللہ کے بھی برابر کھڑا کیا جا رہا ہے۔ اور ان میں سے اگر کوئی ایک بھی شخص قرآن پاک کو پڑھ لے، اس کو سمجھ لے، تو اس شرک کرنے سے بہتر وہ اپنی جان دینا بہتر سمجھے گا۔ مگر ہم دیکھتے ہیں کہ نسل در نسل ان لوگوں نے ہر صورت یہ گمراہی آگے ٹرانسفر کرنی ہے تاکہ بزنس کو کوئی خطرہ نہ ہو۔ اور سب سے بڑا شرک تو ان لوگوں نے آج وسیلے کے نام پر شروع کیا ہے، آج قرآن پاک کے دلائل سے اس کو بھی ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتے ہیں۔ اور اگر قرآن پاک سے یعنی اللہ کے حکم سے بھی زیادہ آپ کے پیر کی باتیں آپ کے لیے اہمیت رکھتی ہیں تو وہ آپ کو مبارک ہوں، اور ہمیں اللہ کی کتاب اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی کافی ہیں۔ اب یہ وسیلے کے لیے دو طرح کی ٹرم استعمال کرتے ہیں، یعنی سفارش اور وسیلہ، یعنی نیک شخص کی موت کے بعد اس کا واسطہ اللہ کو دے کر سفارش کروانا اور اس کو بیچ میں ڈال کر کوئی دعا مانگنا، اور یہ مانتے ہیں کہ یہ اللہ اور بندے کے درمیان ایک سیڑھی کے طور پر، ایک وسیلے کے طور پر کام کرتا ہے، جسے قرآن پاک یہ کہہ کر رد کر دیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جب میرے بندے میرے متعلق تم سے پوچھیں تو بتا دو کہ میں ان کے بہت قریب ہوں۔ یہاں پر تو کسی وسیلے کا کوئی ذکر نہیں۔ اور پھر فرمایا کہ تمہارے رب کا حکم ہے کہ مجھ سے مانگو، میں تمہاری ہر دعا کو قبول کروں گا۔ اب یہاں پر تو کسی وسیلے، کسی سیڑھی یا کسی بزرگ کا کوئی ذکر نہیں آیا۔ آپ ذرا امیجن کر کے دیکھیں کہ کیا اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی سخت اور ظالم ہے کہ وہ اپنے بندوں کی بات بنا سفارش کے سنتی نہیں ہے؟ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات کو بھی کسی دنیاوی بادشاہ کی طرح سمجھتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل کے اندر فرماتا ہے کہ تم میرے سوا کسی کو اپنا وکیل نہ بناؤ، اور اس کے بعد سورہ یونس کے اندر فرماتا ہے کہ یہ لوگ اللہ کے سوا جن سے اپنی مرادیں مانگتے ہیں، یہ نہ تو ان کو کوئی نفع پہنچا سکتے ہیں اور نہ کوئی نقصان، اور کہتے ہیں کہ یہ ہماری سفارش کریں گے۔ آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم اللہ کو ایسی باتیں بتاتے ہو جو وہ زمین اور آسمان کے اندر نہیں جانتا؟ یہ لوگ شرک کی گندگی کو اللہ سے منسوب کرتے ہیں، حالانکہ وہ اللہ اس سے پاک ہے۔ آپ ذرا خود اندازہ لگائیں کہ اللہ کا حکم بالکل واضح ہے کہ ہر وہ ہستی جس سے یہ امید لگائی جائے کہ یہ ہماری سفارش کرے گی، دراصل یہ شرک ہے۔ اپنا دماغ کھولو، اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ واضح طور پر کیسے سمجھائے؟ اور آپ خود بتائیں کہ جو بندہ یہ قرآنی آیات پڑھ لے گا، کیا وہ کبھی اس پیر پرستی، وسیلے، عبادت اور گمراہیوں کے اندر پڑھ سکتا ہے؟ اور یہی وجہ ہے کہ اگر عام عوام قرآن و حدیث کو پڑھ لے، اس کو سمجھ لے، تو یہ ان لوگوں کی علمی موت ہے، اور یہی وہ گمراہی ہے جو کہ انسان کو آخر میں بت پرستی کی طرف لے جاتی ہے، جیسا کہ انڈیا کے مسلمانوں کے اندر یہ بڑھتا جا رہا ہے۔ بھکتی ہو رہی ہے، بھائی شرم نہیں آ رہی سب کرتے ہوئے؟ شرم نہیں آ رہی؟ اللہ کا خوف ہے نہیں ہے؟ اللہ کے ساتھ شرک کر رہے، شرم نہیں آ رہی ہے؟ یہ تمہاری دعائیں قبول کر دے گا؟ ہے بتانا، بولو نوید بھائی، تو ہی بول دے، کیا کر لے گا یہ تازیہ؟ بتا بھائی، اللہ نے قرآن میں فرمایا نا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، یہ تمہاری دعا قبول کر لے گا؟
बता क्या कर लेगा ताजिया, बता भाई क्या करेगा ये, भाई बता तो क्या करेगा ये ताजिया, हमें भी तो बता। अल्लाह के अलावा किसके अंदर, अल्लाह के अलावा किस में हिम्मत है कुछ करने की, भाई बता तो, भाई बता तो, भाई बता तो। इसीलिए अभी भी वक्त है कि अपनी आंखें खोलो, अपनी आखिरत की फिक्र करो और इन लोगों के हाथों ब्रेन वॉश मत हो, वरना क़यामत के दिन सिवाय पछतावे के कोई जवाब नहीं होगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें इन गुमराहियों से बचाए और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए। आमीन।